बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ डॉक्टर नज़ीर सिद्दीकी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन कराम, जो काम प्राइम मिनिस्टर इमरान खान को पहले दिन से शुरू करने चाहिए थे वो अब शुरू करने जा रहे हैं। चलें, ये भी बहुत अच्छा है कि देर आयत दुरुस्त आयत। इमरान खान ने फैसला किया है कि वो अब अपोजिशन के साथ महाज आराई की बजाय अपनी गवर्नेंस पे तवज्जो देंगे, महंगाई ख़त्म करने की कोशिश करेंगे और अपने इंतखाबी मंशूब पर अमल करने की राह निकालेंगे। इस सिलसिले में उन्होंने अपने मुशीरान कराम, वज़रा और तर्जमानों से भी कह दिया है कि अपनी टोन ढीली रखें और गैर ज़रूरी तौर पर अपोजिशन को ना भड़काएं। दरअसल ये जो सियासत है ये आप अपनी कारकर्दगी और अपने महासन की बुनियाद पर कर सकते हैं। आप सिर्फ अपने मुखालफों की कमजोरियों की बुनियाद पर देर पा सियासत नहीं कर सकते। अब ये बात इमरान खान को समझ आ गई है कि हम अपोजिशन का गिला करके, शिकवा करके, उनकी करप्शन की बार बार बात करके अपने पूरे 5 साल पूरे करके फिर अवाम के पास जाकर उनका मैंडेट हासिल करने की पोजीशन में नहीं होंगे। इसलिए अब इस मौक़िफ़ को, इस नैरेटिव को यहाँ छोड़कर हमें अपनी कारकर्दगी पर तवज्जो देनी होगी। लोगों का पेट इस बात से नहीं भरता क्योंकि अपोजिशन के साथ अगर उन्हें खड़ा होना था तो फिर वो आपको वोट क्यों देते। उन्होंने आपका इंतखाब इसलिए किया है क्योंकि वो अपोजिशन से आपको बेहतर समझते हैं। इसलिए अगर आपने हर वक्त अपोजिशन की बुरी कारकर्दगी का रोना है तो फिर आप उनका इंतखाब नहीं बन सकते। ये बहुत अच्छी बात है कि इमरान खान अब अगर महंगाई ख़त्म करने जा रहे हैं या लोगों को रिलीफ देने की कोशिश कर रहे हैं या अपना नया पाकिस्तान बनाने के लिए लोगों को इंसाफ की फराहमी को आसान बनाने का एक तहिया कर रहे हैं, तो ये एक बहुत अच्छी बात है। दूसरी बात यह है कि पिछले 2.5 साल के दौरान तकरीबन तमाम सर्कल से इमरान खान को यह मुसलसल कहा जा रहा है कि आप उस्मान बुज़दार को तब्दील करें क्योंकि उनकी जो गवर्नेंस है वो उस लेवल की नहीं है जो पंजाब जैसे एक बड़े सूबे को जो है आगे ले जा सके। लेकिन इमरान खान साहब ने हमेशा उनको डिफेंड किया है, बल्कि उनकी जो परफॉर्मेंस है उसकी हमेशा अप्रिसिएशन की है। ताहम अब जाकर इमरान खान को इस चीज़ का एहसास हुआ है कि बुज़दार साहब की जो शख्सियत है उसमें वो भाग दौड़ धूप नहीं है जिस तरह पिछले हुक्मरानों में रही है। अगरचे वो बहुत शरीफ आदमी है, उनमें बड़ी आहिस्तगी है, वो बड़ा ठहराव से चलते हैं, लेकिन जिस तरह बड़ी तेज़ी दिखानी होती है, जिस तरह ब्यूरोक्रेसी को से काम लेना होता है, जिस तरह नए नए मंसूबे पेश करने होते हैं, वो चीज़ उनके अंदर या उनकी तरबियत में नहीं है। अब इतलात ये है कि इमरान खान ने वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार से ये कह दिया है कि आप मुझे अगले 3 महीने के दौरान अपनी कारकर्दगी दिखाएं। अब नजर आना चाहिए कि एक बहुत ही एक्टिव और इफेक्टिव वज़ीर आला पंजाब में काम कर रहा है। इसलिए आपने देखा होगा कि पिछले 1 हफ्ते से बुज़दार साहब आपको बहुत ही मुतहरिक नजर आते हैं। वो हर जगह जा रहे हैं, इंक्रोचमेंट ख़त्म करने की जो मुख्तलिफ मीटिंग्स हैं उनमें जा रहे हैं, नए नए मनसूबे उनके इफ्तिताह कर रहे हैं, नए मनसूबों का ऐलान कर रहे हैं। इसी तरह ब्यूरोक्रेसी के साथ हम वक्त वो मीटिंग्स में हमें मसरूफ़ कार नज़र आते हैं। ये बहुत अच्छी बात है। अगर वो एक्टिव हो जाते हैं, फ़ाल हो जाते हैं, अपनी कारकर्दगी को बहुत अच्छा बना लेते हैं तो यकीनन वो इमरान खान की एक निगाह इंतखाब है। और क्योंकि उनका एक बोझ अब इमरान खान के लिए मज़ीद बर्दाश्त करना मुश्किल हो रहा है, इसलिए उन्हें 3 महीने का मज़ीद वक्त दिया गया है ताकि वो अप टू द लेवल अपने काम को ले आएँ, इसलिए कि वो ना तो पीटीए पे मज़ीद बोझ बने और ना ही इमरान खान के लिए मज़ीद बोझ बने। तो ये भी इमरान खान का एक मुस्तहसन कदम है। देखते हैं इसका क्या रिजल्ट सामने आता है। तीसरी अहम बात यह है कि इस वक्त जो वफाक में या पंजाब में जो हुकूमतें हैं वो सिर्फ पीटीआई की हुकूमत नहीं है, ये इत्तेहादी जमातें हैं मुख्तलिफ जो वफाक में भी और पंजाब में भी इक़्तिदार में हैं। और जो इत्तेहादी जमातें जब इक़्तिदार में होती हैं तो उसका फिर तकाजा होता है कि आप अपने एलाइज को, अपने इत्तेहादी जमातों को साथ लेकर चलें।
عمران خان صاحب کی بنیادی ذمہ داری بنتی تھی کہ جو ان کے اتحادی ہیں، بھلے وہ سندھ سے تعلق رکھتے ہوں، جی ڈی اے یا ایم کیو ایم، چاہے وہ بلوچستان سے تعلق رکھتے ہوں یا پھر چودھری برادران پنجاب سے تعلق رکھتے ہوں، تو وہ ان کو ساتھ لے کر چلتے. صرف ساتھ اس طرح نہیں کہ میٹنگز میں نظر آتے، بلکہ ان کے ساتھ بڑا ذہنی تعلق بناتے، ان کے ساتھ بڑی ریلیشن شپ اور ایکویشن بناتے. اس حوالے سے عمران خان صاحب جو ہیں وہ اتحادی سیاست کی روح کو صحیح طور پر شاید سمجھ نہیں سکے. تو اب یہ اطلاعات آ رہی ہیں کہ نہ صرف اپنی اتحادی جماعتوں کو وفاقی اور صوبائی کابینہ میں جو ہے وہ مناسب نمائندگی دینے جا رہے ہیں، بلکہ ان کی لیڈرشپ کے ساتھ اپنے ریلیشن شپ کو بھی بہتر کر رہے ہیں، انڈرسٹینڈنگ کی جو لیول ہے اس کو بھی ٹھیک کر رہے ہیں، امپروو کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور جو ایک دوسرے کے اوپر جو ٹرسٹ لیول ہے اس کو بھی ٹھیک کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. اگر عمران خان صاحب نے اگلے 2.5 یا پونے 3 سال اپنی کارکردگی کو مزید بہتر کرنا ہے، اپنے منشور پر عمل کرنا ہے، اور یہ جو اپس اور ڈاؤنز آتے ہیں جو پالیٹکس میں یا اپوزیشن کی سیاست جو ایک ہے گھراؤ کی سیاست، اس سے محفوظ رہنا ہے اور پاکستان کو آگے لے کر چلنا ہے، تو پھر عمران خان صاحب کو اپنے اتحادیوں کو بھی بڑی دل و جان کے ساتھ، بڑی اخلاص کے ساتھ، محبت کے ساتھ، عزت کے ساتھ لے کر چلنا ہوگا. نہ صرف انہیں مختلف کمیٹیوں میں، حکومت میں، کابینہ میں نمائندگی دینی ہوگی، بلکہ ذاتی سطح پر بھی، ذاتی طور پر بھی ان کے ساتھ بڑی اچھی ریلیشن شپ قائم کرنی ہوگی. اسی طرح عمران خان صاحب کو اپنی پارٹی کو، پی ٹی آئی کو بھی ساتھ لے کر چلنا ہوگا، کیونکہ عمران خان صاحب کو پچھلے 20 سال کے دوران جو طبقہ یہاں تک لے کر آیا ہے اس میں پی ٹی آئی کے ورکرز کا سب سے زیادہ کنٹریبیوشن ہے، جسے پی ٹی آئی کا ورکرز کہہ سکتے ہیں. وہ ٹھیک ہے کہ آپ انہیں مختلف تنظیموں میں نمائندگی دے رہے ہیں، لیکن بہرحال آپ نے الیکٹیبلز کو تو آگے کر لیا ہے، لیکن پی ٹی آئی کے ورکرز آپ بھی بہت پیچھے ہیں. انہیں آپ الیکشن نہیں لڑا سکتے، کیونکہ پاکستان کی جو پالیٹکس ہے اس میں بڑے وسائل کی بات ہوتی ہے، اس میں جنریشن تھرو جنریشن پالیٹکس چلتی ہے. لیکن کم از کم آپ انہیں کہیں مخصوص سیٹوں میں لے کے آ سکتے ہیں، مختلف کمیٹیوں میں لا سکتے ہیں، تو کم از کم انہیں عزت جو ہے وہ دی جا سکتی ہے. ہمارے ایم پی ایز اور ایم این اے صاحبان جو ہیں وہ انہیں عزت جو ہے نا وہ دے سکتے ہیں. یہ جو ورکر ہوتا ہے یہ صرف آپ سے عزت مانگتا ہے، توجہ مانگتا ہے، اہمیت مانگتا ہے، صحیح جگہ پر کرسی پہ بیٹھنے کی دعوت دینا کی صرف خواہش رکھتا ہے. ورنہ اس نے نعرے بھی اسی نے مارنے ہوتے ہیں، پولنگ ایجنٹ بھی یہی بنتا ہے، الیکشن ایجنٹ بھی یہی بنتا ہے، ووٹروں کو بھی یہی لے کے آتا ہے، آپ کے جو جلسے ہوتے ہیں وہ بھی یہی سجاتا ہے، آپ کے سٹیج بھی یہی سجاتا ہے. آپ جیت جائیں تو پھر بھی نعرے لگاتا ہے، خدا نہ خواستہ ہار جائیں پھر بھی آپ کے ساتھ کھڑا ہوتا ہے، آپ کے دھوپ اور چھاؤں کا یہی ساتھی ہوتا ہے. تو اس لیے عمران خان صاحب کو آپ اپنے ورکرز کو، اپنی تنظیموں کو اور پی ٹی آئی کا جو ایک باڈیز ہیں ان کو بھی اب اہمیت دینی چاہیے. امید رکھنی چاہیے کہ عمران خان صاحب کو 2.5 یا پونے 3 سال بعد یہ جن چیزوں کا احساس ہو گیا ہے، امید ہے اس پر لفظاً اور مانن عمل کریں گے. اس طرح پاکستان میں بھی ترقی ہوگی اور پی ٹی آئی بھی مزید مضبوط اور مستحکم ہوگی، اور عمران خان کو خود بھی اس سے آسانی جو ہے نا وہ آ سکے گی، مل سکے گی. ناظرین کرام، آپ سے گزارش ہے کہ میری یوٹیوب چینل ڈاکٹر نذیر صدیقی کو سبسکرائب فرمائیں، اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، گھنٹی کے بٹن کو ضرور دبا دیا کریں تاکہ میری تمام ویڈیوز آپ دوستوں کی خدمت پہنچ سکیں. اپنا خیال رکھیے، اپنے ارد گرد لوگوں کا خیال رکھیے، سب سے زیادہ میرے پیارے پاکستان کا خیال رکھیے. پاکستان زندہ باد.